बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आज हम एक नहायत ही अहम और ख़ूबसूरत मौजू पर बात करेंगे और वो है दुरूद शरीफ की हकीकत और उसकी तकदीर से जुड़ी बरकतें। इंसान की नीयत कभी कभी बहुत मज़बूत होती है। कोई किसी बयान या दर्स को सुनता है, दिल में जोश पैदा होता है और वो फ़ैसला करता है कि अब मैं मुस्तकिल मिजाजी से दुरूद पाक पढ़ूँगा। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि कुछ दिन बाद वो छोड़ देता है। इसकी असल हकीकत ये है कि जब तक अल्लाह ताला अपने बंदे को तौफीक ना दे, कोई शख्स चाह कर भी दुरूद शरीफ की पाबंदी नहीं कर सकता, क्योंकि कुरान में भी अल्लाह ने फरमाया है कि उसके हुक्म के बग़ैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। ये दुरूद शरीफ का ताल्लुक़ दरअसल बहुत पुराना है, इतना पुराना कि दुनिया की तख्लीक से भी पहले का है। जब कायनात मौजूद ना थी, ना ज़मीन थी, ना आसमान, ना जिन, ना फरिश्ता, उस वक्त अल्लाह ताला ने अपने नूर से हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया। उस वक्त सिर्फ दो हस्तियाँ थीं, एक अल्लाह ताला की ज़ात और दूसरे उसके महबूब की बातनी सूरत। लाखों बरस तक अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर को देखा, फिर इल्म अता फरमाया। यही वजह है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो बग़ैर किसी उस्ताद या मदरसे के सबसे आला इल्म के मालिक थे। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इस आलिम लाहौत में जब अराहवाह को बनाया गया तो वहाँ फ़ैसला भी हो गया था कि कौन सी रूह दुरूद शरीफ को अपनी ग़ज़ा और ज़िक्र बनाएगी। जिन अरावाह ने वहाँ दरूद को अपना मामूल बनाया, आज दुनिया में भी उनके लिए यही खासियत बाकी रही। इसलिए कुछ लोग दरूद के बग़ैर रह ही नहीं सकते, जैसे मछली पानी के बग़ैर तड़पती है। ये हकीकत है कि दुरूद शरीफ का ज़िक्र सिर्फ़ ज़बान पर अल्फाज दोहराना नहीं, बल्कि ये इंसान की तकदीर में लिखा जा चुका होता है। जिन्हें अल्लाह ताला ने चुन लिया वही उसके मुस्तकिल कारी बनते हैं। बाकी लोग सिर्फ़ वक्ती इरादा करते हैं लेकिन उस पर कायम नहीं रह पाते। अब आते हैं दुरूद शरीफ के ख़ास औक़ात पर। अगरचे दुरूद पाक हर वक्त कबूल होता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमाया कि वो अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजा गया दरूद कबूल करता है। लेकिन जैसे दुआ के कुछ ख़ास वक्त होते हैं, मसलन अज़ान के बाद या जुम्मा के खुतबा के दौरान, इसी तरह दुरूद शरीफ के भी कुछ ख़ास लम्हात हैं। पहला वक्त रात को 12 बजे के बाद। अगर कोई शख्स इस वक्त बिस्तर पर लेटे लेटे या वज़ू के साथ बैठकर दरूद पढ़ना शुरू करे तो उसी दरूद की तासीर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उस वक्त पढ़ा जाने वाला दरूद इंसान की तकदीर बदल सकता है, उसकी मुश्किलात को आसान कर सकता है और उस पर ख़ास रहमतें नाजिल होती हैं। दूसरा वक्त सुबह की अज़ान से कुछ लम्हे पहले, यानी तहज्जुद का वक्त। ये वक्त कबूलियत का ख़ास लम्हा है। अगर कोई दुरूद शरीफ पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ करे तो दरूद के सदक़े उसकी दुआएं फ़ौरन कबूल हो सकती हैं। मेरे प्यारे बहन भाई, दुरूद शरीफ सिर्फ़ एक ज़िक्र नहीं, बल्कि ये एक फ़ैसला है जो अज़ल में हो चुका है। खुशकिस्मत हैं वो लोग जिनकी रूहें उस वक्त से दुरूद पाक की आदी हैं और आज भी ये फ़ायदे फ़ैज़ जारी हैं और हमेशा यही फ़ैज़ जारी ही रहेंगे। और खुशबख्त हैं वो लोग जो इन बाबरकत महीनों में ख़ास तौर पर रबीउल अव्वल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद की कसरत करते हैं। और अक्सर सवाल यही आता है कि दुरूद शरीफ कौन सा पढ़ा जाए, तो इसका सीधा सा जवाब ये है कि आप कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं जो आपके लिए आसान हो। बाज़ बहन भाई नियत करते हैं कि 1.25 लाख मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे, लेकिन बाद में मुश्किल महसूस होती है।
میرا مشورہ یہی ہے کہ یہ ایسی صورت میں کسی عالم دین سے رہنمائی ضرور لیں۔ اگر کوشش یہ کریں کہ جو درود شریف آپ کے لیے آسان ہو وہی مستقل مزاجی سے پڑھیں۔ اگر درمیان میں بدلنا چاہیں تو شروع میں بدل لیں، لیکن جب ایک پر جم جائیں تو پھر اسی پر چلتے رہیں تاکہ دل بھی سکون میں رہے اور عمل بھی جاری رہے۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ استغفار کون سا پڑھا جائے۔ اس کے بھی کئی اذکار ہیں، اگر کچھ مشکل لگے تو صرف استغفر اللہ بار بار کہنا بھی کافی ہے۔ اصل چیز الفاظ کی تعداد نہیں بلکہ دل کی کیفیت ہے۔ استغفار کرتے وقت اللہ تعالیٰ کے حضور بار بار رو رو کے اپنے گناہوں کی معافی مانگے، اپنی غلطیوں کو یاد کرے، چاہے وہ کس کے ساتھ زیادتی ہو یا عبادات میں کوتاہی ہو۔ اس طرح کا استغفار ہی دل کو نرم کرتا ہے اور رب کے وعدوں کو کھینچ کر ہماری زندگی میں لے آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، جو بندہ استغفار کرتا ہے اس کے لیے ایسی جگہ سے آسانیاں پیدا کر دی جاتی ہیں جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ رزق میں برکت، مشکلات سے نجات اور دلوں میں سکون پیدا ہو جاتا ہے۔ میں آپ کے ساتھ 2 حقیقی قصے شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ پہلا واقعہ ایک بائی کا ہے۔ ان کی بیوی جو تھی، جب ان کا بچہ پیدا ہونے والا تھا اور اخراجات کے بارے میں وہ سخت پریشان تھے، انہوں نے استغفار کو کثرت کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا، کیونکہ دور دور تک اس کے پاس کوئی بھی راستہ نہیں تھا، نہ ہی کوئی انتظام ہو رہا تھا کہ اب پیسوں کا کہاں سے انتظام کروں، اور بچہ بھی ہونے والا تھا، ڈیلیوری کا ٹائم بھی تھا۔ تو چند ہفتوں میں، چند دنوں میں اللہ تعالیٰ نے ایسے انتظام کر دیا کہ ہسپیٹل کے خرچوں سے لے کر بچے کے اخراجات تک سب پورے ہو گئے اور ان کے دل کو بھی سکون ملا۔ دوسرا واقعہ ایک بہن کا ہے۔ ڈاکٹر نے ان کو بتایا کہ ان کے دل میں مسئلہ ہے اور سرجری کرانی پڑے گی۔ وہ پریشانی میں تھی، لیکن انہوں نے استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا، چلتے پھرتے ہر وقت پڑھتی رہیں۔ جب سرجری کا وقت آیا اور ان کے ٹیسٹ دوبارہ کیے گئے تو رپورٹس نے حیران کر دیا۔ ان کے دل کا مسئلہ ختم ہو چکا تھا اور سرجری کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ وہ خود کہتی ہیں کہ یہ استغفار کا معجزہ تھا کہ جب ان کے ہوش اڑ گئے تب بھی ان کے دل کی زبان جو تھی استغفار پڑھ رہی تھی۔ یہ دونوں قصے ہمیں ایک بات سکھاتے ہیں، استغفار ہو یا درود شریف، تعداد سے زیادہ نیت اور مستقل مزاجی اہم ہے۔ جب ہم یقین اور اعتماد کے ساتھ پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ایسی راہیں کھول دیتا ہے کہ ہمیں گمان بھی نہیں ہوتا، اور ایسی جگہ سے ہمارے لیے اسباب بناتے ہیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ جب ہم یقین اور اعتماد کے ساتھ پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہر طرف سے ناکامیاں ختم کر کے ہماری زندگی میں امیدیں لاتے ہیں، کامیابیاں لاتے ہیں، ہمارے خوابوں کو سچ بنا کے ہمارے سامنے لاتے ہیں۔ بس درود شریف کو پڑھیں، استغفار کو کثرت کے ساتھ پڑھیں اور آپ کی زندگی ضرور آسان ہوگی اور آپ کے مشکلات ضرور ختم ہوں گے انشاءاللہ۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔